बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, आज की हमारी इंफॉर्मेटिव वीडियो कराची के गुल प्लाजा में लगने वाली एक ऐसी आग है जिसने सब को हैरान और परेशान कर दिया। और इस आग की वजह से जहाँ पर करोड़ों का नुकसान हुआ, उससे बढ़कर वो कीमती जानें गईं जिनका अज़ाला करना मुश्किल है। अब तक की जो ताज़ा तरीन इतलात हैं उसके मुताबिक तकरीबन 15 अफराद हलाक हो चुके हैं और तकरीबन 60 के करीब अभी लापता हैं। और बाज़ लोगों की तो शनाख्त ही नहीं हो रही। वो अब फायर फाइटिंग का काम भी रोक दिया गया है और प्लाजा भी मुनज़्ज़म हो चुका है। सिंध हुकूमत की ये कारकर्दगी पर सवालिया निशान ऐसा उठा है कि उनको जवाब देना मुश्किल हो रहा है। जनाब मोहतरम मेयर साहब 22 घंटे बाद वहाँ पर पहुँचे, ट्रैफिक की रवानी नहीं थी, फायर फाइटिंग अच्छे तरीके से नहीं की गई, फायर ब्रिगेड काफ़ी लेट पहुँचे, उनके अंदर फ्यूल नहीं था, उनके वो ट्रेनिंग नहीं थी जिसकी वजह से वो इसको बुझा सकते। आग तकरीबन 33 घंटे के बाद, बल्कि 36 घंटे के बाद उसको बुझाया गया और उसका अमल जो है ताहाल जारी है। डीजी साउथ ने मरने वालों में एक खातून और दीगर तमाम मर्द हैं और ऑपरेशन के दौरान लाशें निकालने का सिलसिला भी जारी है। और उनका कहना है कि लाशें नाकाबिल शनाख्त हैं, उनको अमानतन ईदी के सल खाने में रखवा दिया गया है। अब वो जो जिनके प्यारे चले गए वो अब उनको किसी तरीके से पहचानेंगे कि ये हमारे ही किसी की लाश है या नहीं, फिर ईदी उनको दफना देगा। इससे केवल तकरीबन फायर ब्रिगेड की तमाम गाड़ियों को काम से अब रोक दिया गया है, क्योंकि आग बुझाने के अमल में इमारत से आवाज़ें भी आना शुरू हो गई हैं। बाज़ लोग शायद अंदर किसी ऐसी जगह फंसे हुए हैं जहाँ से निकलना मुश्किल है। और अगर कोई बच भी गए तो जिस तरीके से कल इमारत मुनद्दम हुई और एक फायर फाइटर भी शहीद हुआ, उसने अपनी जान पे खेल के लोगों को बचाने की कोशिश की और वो हमारा हीरो भी है। लेकिन ये सारे अमल क्यों होता है और ये सारे आग प्लाजों में क्यों लगती है? यहाँ पर बाद लोगों ने बताया कि इस तरह इसके निकलने का कोई रास्ता नहीं था, फायर का कोई निज़ाम नहीं था। इतने बड़े बड़े प्लाजे बना दिए जाते हैं लेकिन उन पर किसी किस्म का कोई SOPs नहीं होते और उनको SOPs के बगैर ही वो बना देते हैं और फिर हज़ारों रुपये उनसे किराए वसूल किए जाते हैं। छोटी छोटी दुकानें होती हैं। तो ये सारे सवालिया निशान हैं जो सिंध हुकूमत बल्कि पूरे पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ हिस्सों में कोई भी इस पर अमल दरामद नहीं करता। आपको याद होगा कि यहाँ पे सदर में गखड़ प्लाजा में भी आग लगी थी तो वो सारा खाकस्तार हो गया था। इसी तरीके से बहुत सारे ऐसे वाक़यात हैं, लाहौर के मुख्तलिफ़ जगहों पर भी आग लगी। लेकिन ये जो अभी ये ताज़ा तरीन इतलात हैं, इससे ये ज़ाहिर होता है कि कोई भी SOPs नहीं है। मुख्तलिफ़ इमारतें गिर जाती हैं और इनको पूछने वाला कोई नहीं। हुकूमत जो है वो बस डन टपाऊ काम होता है, आते हैं, फ़ोटो सेशन करते हैं, उसके बाद चले जाते हैं और फिर कुछ भी नहीं करते। तो ये ऐसा सानिया है जिसकी जितनी मजम्मत की जाए कम है। उन लोगों की जिन्होंने ये इस सारे अमल में कोई किरदार अदा नहीं किया, और वो हम उन ताजरों को क्या कहें जो करोड़ों रुपए का माल तो रख लेते हैं लेकिन 50,000 की फायर फाइटिंग का निज़ाम नहीं करते। अगर खुदा न खासा किसी जगह आग लगी है या आग के कुछ शोले बुलंद हो रहे हैं, अगर वहाँ पर वो फायर फाइटिंग का निज़ाम हो तो फ़ौरन आग को वहीं बुझा दिया जाए। ये ना ये कि बाद में उसको फिर हम इंतज़ार करते रहें जी, फिर वो आग भड़क जाती है, सामान ऐसा होता है। तो अभी मैंने एक वीडियो मुझे मिली, मेरे एक नुमाइंदे ने भेजी, वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। ये एक ताजर की वीडियो है, आप इसको सुनिएगा और फिर देखें कि ये लोग बेचारे किस कसमपुरसी के आलम में आ गए हैं। जब वो कल तक करोड़पति थे, अब वो कहते हैं कि हम तो कखपति हो गए। ये आप सुनिएगा और फिर अपनी राय का इज़हार कीजिएगा। हमारी पूरी फैमिली की दुकानें थी, कुछ 27-28 दुकानें तो हमारी बेसमेंट में हमारी फैमिलीज की सबकी मिला के थी।
اور سب برباد ہو گیا. آج جو لوگ 10 بجے رات کو کروڑ پتی تھے, آج صبح وہ سب زیرو پتی ہو گئے. مالی نقصان کیا آپ کو بتائے, جب آدمی کا سب کچھ ڈوب گیا تو مالی نقصان کیا بتائے گا, سب کچھ چلا گیا. ابھی سب نے رمضان کی تیاری کی ہوئی تھی, ایک ایک کی دکانوں میں کروڑوں کروڑوں کا مال پڑا ہوا تھا بھائی. چھوٹی دکانوں میں کروڑوں تو بڑی دکان میں کتنا ہوگا مجھے بتا. میں اس گورنمنٹ کے ساتھ بات کروں گا کہ گورنمنٹ بالکل, سندھ حکومت نے بالکل کوئی ساتھ نہیں دیا. مجھے اس گل پلازا میں, جب سے گل پلازا بنا ہے تب سے میں یہاں پر ہوں. کچھ مجھے 45 سال ہو گئے, 85 سے الحمدللہ. اور دوسرا بھائی, مارکیٹ کے اندر ہماری دکانیں تھی, ہماری پوری فیملی کی دکانیں تھیں. کچھ 27-28 دکانیں تو ہماری بیسمنٹ میں ہماری فیملیز کی سب کی ملا کے تھی, اور سب برباد ہو گیا. اور ایک دم اس دکان مارکیٹ کے اندر کم از کم پوری مارکیٹ کے اندر بیسمنٹ سے لے کر 3rd فلور تک 1200 دکانیں, اور کچھ 7,500 ہزار لوگ کام کرتے ہیں اس میں. اور یہ آج جو لوگ 10 بجے رات کو کروڑ پتی تھے, آج صبح وہ سب زیرو پتی ہو گئے, سب برباد ہو گئے. نہ حکومت نے کوئی ساتھ دیا ہے, نہ کوئی بھی آدمی ایسا نہیں جنہوں نے آگے ہمیں دلاسا دیا ہو. بہت بری طرح پھیلی ہے جس کو سمیٹنے میں ٹائم نہیں ملا. حتیٰ کہ ہم خود ابھی تک ہم بیسمنٹ میں گئے تھے, خود گئے تھے 10:15 10:30 بجے سے لے کے 12 بجے تک ہم خود بیسمنٹ کے اندر گئے, آگ کو بجھانے کی کوشش کی, لیکن وہ ہمارے قابو سے باہر تھی. سب لوگ باہر ہیں, سب سیف ہیں, لیکن اوپر میں جو بیچارے جو کام کرتے تھے ان کو نکلنے کے لیے بڑی مشکل ہوئی تھی. وہ لوگ, اس میں بہت سارے لوگ لاپتہ ہیں, بہت لاپتہ ہیں, اس کا ابھی کوئی پتہ نہیں ہے. مالی نقصان کیا آپ کو بتائے, جب آدمی کا سب کچھ ڈوب گیا تو مالی نقصان کیا بتائے گا, سب کچھ چلا گیا, سب کچھ چلا گیا. ابھی سب نے رمضان کی تیاری کی ہوئی تھی, ایک ایک کی دکانوں میں کروڑوں کروڑوں کا مال پڑا ہوا تھا بھائی. چھوٹی دکانوں میں کروڑوں تو بڑی دکان میں کتنا ہوگا مجھے بتاؤ. یہ چھوٹی دکان تو ہب ہے, یہ تو پوری گل پلازا پاکستان کا ہب ہے. یہاں سے پوری دنیا میں مال جاتا ہے, یہاں پورا ٹریڈرز ہیں یہاں پر سارے. ان لوگ ایک ایک دکان کی پراپرٹی 10-10 کروڑ روپے کی پراپرٹی ہے یہاں پر. قابو پایا جا سکتا تھا اگر اسٹارٹنگ میں, اگر یہ فائر ٹینڈر والے, اگر یہ فائر بریگیڈ والے اس کو طریقے کرتے, یہ بالکل پایا جا سکتا تھا. لیکن انہوں نے بہت نااہلی کا ثبوت دیا ہے. میں اس گورنمنٹ کے ساتھ بات کروں گا کہ گورنمنٹ بالکل, سندھ حکومت نے بالکل کوئی ساتھ نہیں دیا. کیونکہ ہم لوگ اس چیز کے ہم لوگ خود چیک اینڈ بیلنس بھی رکھتے تھے سارے دکاندار, کہ فائر بالز بھی تھے اور فائر ایکسٹنگوشر بھی تھے, سب کچھ تھی, اور سب کچھ جدید طریقے سے تھا. لیکن وہ چیزیں اس کے لیے چیزوں کے لیے ناکافی تھی جس حساب سے مارکیٹ جلی ہے. کوئی اپیل ہے؟ بس میں حکومت سے درمندانہ اپیل کرتا ہوں کہ ان لوگوں کی داد رسی کی جائے, ان لوگوں کے ساتھ دیا جائے, ان لوگوں کے لیے کوئی اعلان کیا جائے کہ فکر نہ کریں. یہ کہاں جائیں گے بیچارے, ان لوگوں کو کریں گے کیا, ان کی فیملی کرے گی کیا. 1200 لوگ نہیں ہیں یہاں پر جو 7-7.5 ہزار کام کرتے تھے, سمجھ لیں 7.5 8 ہزار 10 ہزار فیملیز ہیں, وہ کدھر جائیں گی بیچاری. Subscribe my channel Business Times News for latest political, national, international news. Don't forget to subscribe Business Times News.